अदब सराय सफात से समात तक। Now you can support us with Easy Paisa and Jazz Cash. We'll accept anything from as low as 1 rupee to as much as you like it. And please do not forget to subscribe and share us. अब तक के साथ और ताउन का शुक्रिया। मजीद ताउन के मुंतजर। अदब सराय जीने की वजह पार्ट 15। ताई ची चाइनीज़ वर्जिश एक जापानी वर्जिश की किस्म से जो असल में हज़ारों साल पुरानी है और इसकी बुनियाद बुद्ध मत और कन्फ्यूशिज्म से ली गई है और अब भी जापान में बहुत मारूफ है। चाइनीज़ रिवायात के मुताबिक इसके असल हीरो टोइस्ट मास्टर और मार्शल आर्ट के माहिर ज़ांग साफेंग थे। अगरचे यांग भी एक अहम अंसर था जो 19वीं सदी में इस वर्जिश की इकसाम को लेकर पूरी दुनिया में फैला गया। टाई ची असल में एक अंदरूनी मार्शल आर्ट है, यानी कि इसका असल मकसद ज़ाती ग्रोथ है, यानी ज़ात के अंदर बेहतरी लाना, सेल्फ डिफेंस पर फोकस करना। ये असल में अपने माहिरीन बनने वालों को ये सिखाता है कि कम से कम ताकत को इस्तेमाल करते हुए चुस्ती और फुर्ती का मुजाहिरा करते हुए अपने मद्दे मुकाबिल को शिकस्त देनी है। इसको जिस्म और दिमाग को तंदुरुस्त करने के तौर पर भी इस्तेमाल किया जा सकता है। सेहत और अंदरूनी सुकून को फ़रोग़ देने के लिए इसको ज़्यादा कसरत से इस्तेमाल किया जाता है। चीनी हुकूमत ने अपने शहरियों को ज़्यादा चाको चौबंद बनाने के लिए और फ़ाल करने के लिए इसको बतौर मश्क और वर्जिश के पूरे मुल्क पर लागू कर दिया, जिसकी वजह से इसने अपना असल ताल्लुक़ जो मार्शल आर्ट के साथ था खो दिया। इसके बजाय ये सेहत का ही एक ज़रिया बन गया जो कि हर फ़र्द की दस्तरस में हो। द स्टाइल ऑफ टाई ची। टाई ची का तर्ज़ अमल। टाई ची की बहुत सी इकसाम हैं, मगर दर्ज झेल इकसाम सबसे ज़्यादा मारूफ हैं। चिन स्टाइल सुस्त हरकत को तेज़ और धमाका खेज़ हरकत के साथ मुतबादिल करना। यांग स्टाइल सबसे ज़्यादा मारूफ है, जो सयाल हरकतों से बनती है। वू स्टाइल छोटी छोटी सुस्त तरीन दानिस्ता तहरीकों को इस्तेमाल करना। हू स्टाइल ज़्यादातर अंदरूनी तहरीकों पर मरकूज़ और बहुत ही कम पैमाना पर बैरूनी तहरीकों से मुंसलिक टाई ची की सबसे ज़्यादा कम मिकदार में इस्तेमाल होने वाली मश्क है। इनके अंदर इख्तलाफात होने के बावजूद इन तमाम मशकों का बुनियादी मकसद एक ही है, और वो ये है कि नंबर 1 खामोशी और सुकूत के ज़रिए नकलो हरकत को कंट्रोल करना। नंबर 2 हिकमत अमली के ज़रिए से फोर्सेस पर काबू पाना। नंबर 3 सबसे आखिर में हरकत करना और सबसे कबल दाखिल होना। नंबर 4 अपने आप और अपने दुश्मन को पहचानना। टाई ची के 10 बुनियादी असूल। द 10 बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ टाई ची। इसके माहिरीन के मुताबिक एक बाअसर टाई ची की मश्क के लिए 10 असूल हैं। नंबर 1 अपने सर के ताज को बुलंद करें और अपनी तमाम तर तवानाई को वहाँ मरकूज़ करें। नंबर 2 अपने सीने को सख्त और मजबूत करें और अपने निचले जिस्म को हल्का करने के लिए अपनी पीठ को कुशादा करें। नंबर 3 अपनी कमर को पुरसुकून रहने दो ताकि वो आपके जिस्म की रहनुमाई करे। नंबर 4 हल्का फुल्का होने और भारी भरकम होने के दरमियान फ़र्क करने को सीखें, ये जानने के लिए कि आपका वज़न किस तरह तकसीम हुआ है। नंबर 5 कंधों को बिल्कुल ढीला छोड़ दें ताकि बाजू आज़ादी से हरकत कर सकें, ताकि जिस्म में एनर्जी का बहाव बहुत आसान हो। नंबर 6 जिस्म की ताकत के मुकाबले में जहन की चुस्ती को अहमियत दें। नंबर 7 ऊपर और निचले जिस्म को मुत्तहिद करें ताकि वो एक बारगी हरकत करें। नंबर 8 अपने अंदरूनी जिस्म और बैरूनी जिस्म को मुत्तहिद करें ताकि दिमाग, जिस्म और सांस में हम आहंग हो सके। नंबर 9 अपनी हरकत में बहाव को ना टूटने दें, रवानी और हम आहंगी को बरकरार रखें। नंबर 10 हरकत में सालमियत को तलाश करें, क्योंकि एक मुतहर्रिक जिस्म ही एक पुरसुकून दिमाग को जन्म देता है। बादलों की तकलीद। इमिटेटिंग क्लाउड्स। टाई ची के मशकों में से एक बेहतरीन मश्क वर्जिश में बादलों की हरकत की इत्तबा करने वाली है, जिसको हाथों की बादलों की तरह हरकत भी कहा जाता है। इसकी स्टेप्स दर्जेल हैं। नंबर 1 हथेलियों को ज़मीन की तरफ रुख करके बाजुओं को सामने सीधा करें। नंबर 2 फिर हथेलियों को ऊपर अपने चेहरे की तरफ करें। नंबर 3 फिर अपने बाजुओं को दोनों अतराफ में फैला दें। नंबर 4
بائیں بازو کو اوپر اور وسط میں، دائیں بازو کو نیچے اور درمیان میں لائیں۔ نمبر 5، اپنے جسم کے سامنے کسی گیند کو ہاتھ میں پکڑنے کی شکل بنائیں، بڑی گیند کو۔ نمبر 6، اپنی بائیں ہتھیلی کو چہرے کی طرف موڑیں۔ نمبر 7، اپنے وزن کو بائیں پاؤں پر منتقل کر دیں اور اپنے محور کو اپنے کولے سے اس طرف موڑ دیں جبکہ آپ کی آنکھیں آپ کے ہاتھوں کی حرکت کو نوٹ کر رہی ہوں۔ نمبر 8، بائیں ہاتھ کو اپنی کمر اور دائیں کو چہرے کے سامنے لائیں۔ نمبر 9، اب اپنے وزن کو اپنے دائیں پاؤں پر منتقل کریں۔ نمبر 10، اپنے دائیں طرف کو مڑ جائیں، اپنے اٹھے ہوئے دائیں ہاتھ کو دیکھتے رہیں مکمل وقت میں۔ نمبر 11، اس حرکت کو جلدی جلدی دہرائیں، اپنے وزن کو بار بار منتقل کرتے رہیں اور اپنے ہاتھوں کی جگہ بھی بدلتے رہیں۔ نمبر 12، اپنے بازوؤں کو دوبارہ اپنے سامنے کی طرف پھیلائیں اور ان کو آہستہ آہستہ نیچے کی طرف منتقل کریں، اپنی اصل اور پرانی حالت کی طرف جاتے ہوئے۔ کی گونگ، یہ چی گونگ کے نام سے بھی جانی جاتی ہے۔ اس نام کا اصل مطلب یہ ہے کہ ایک ایسی چیز جو فرد کی زندگی کی طاقت کو 7 کم کرتی ہے، اگرچہ اب یہ کلی طور پر جدید ہے، خاص طور پر اپنے جدید نام کی وجہ سے اس کی اصل بنیاد ٹاوین پر سمجھی جاتی ہے، یعنی ایک قدیم فن جس کا مقصد جسمانی اور دماغی تندرستی اور کاملیت کو فروغ دینا ہے۔ یہ عمل 20ویں صدی کے ابتدائی دور میں تربیت اور مارشل آرٹ سے متعلق رپورٹ میں ظاہر ہونا شروع ہوا تھا اور پھر 1930 کی دہائی تک ہسپتالوں میں اس پر عمل ہوتا رہا تھا۔ بعد میں چین کی حکومت نے اس کو مزید مقبول بنا دیا، جیسے کہ چین نے ٹائی چی کے معاملے میں کیا تھا۔ اس کے اندر مستحکم اور متحرک ورزشیں شامل ہیں جو کھڑے ہوئے، بیٹھے ہوئے یا بات چیت کی حالت میں سانس کو تیز کرتے ہیں۔ اس کے بہت سے مختلف طرز عمل ہیں، مگر سب کا مقصد ایک مستحکم اور جدت پسند کو تخلیق کرنے کی کوشش ہے۔ اگرچہ عام طور پر اس کی تمام حرکات نرم ہیں، مگر ان کی عملی مشق کافی تند ہے۔ کی گونگ کے فوائد۔ متعدد بین الاقوامی سائنسی مطالعات کے مطابق مذکورہ مشق بھی چائنیز ٹائی چی اور انڈین یوگا کے جیسا ہی عمل ہے جو سائنسی فوائد صحت فراہم کرتا ہے۔ سائنسی تحقیقات سے ثابت ہونے والے مندرجہ ذیل نکات تو واضح ہیں، جیسے کہ سین فرانسسکو کے انسٹیٹیوٹ کے ڈاکٹر نے اپنے ایک مضمون کی گونگ کے طبی فوائد میں لکھا ہے۔ دماغ کی لہروں میں ترمیم اور یکسانیت، جنسی ہارمونز کا توازن بہتر ہونا، دل کے دورے سے موت کے واقع ہونے کے خطرات کو کم کرنا، ہائی بلڈ پریشر والے مریضوں میں گردش خون کو کم کرنا، ہڈیوں کی کثافت میں اضافہ کا سبب ہونا، خون اور دیگر عناصر کی گردش کو آسان بنانا، حساسیت سے وابستہ علامات کو سست روی کا شکار کرنا، جسمانی اعضاء میں زیادہ سے زیادہ توازن اور فعالیت کو پیدا کرنا، دماغ میں خون کے بہاؤ کو بہتر بنانا اور دماغ کے جسم کے ساتھ تعلق کو مضبوط کرنا، دل سے متعلق عوامل میں بہتری لانا، کینسر کے علاج کے ثانوی اثرات میں کمی کا سبب ہونا۔ ان عوامل پر عمل کرنے سے ہم صرف اچھی صورت میں نظر آنے کے قابل نہیں ہوتے بلکہ عمر میں بھی اضافے کے قابل ہو جاتے ہیں۔ ادب سرائے۔